औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? यकीनन खैरियत से होंगे। जहाँ रहे हमेशा शाद और आबाद रहें। खुदा आप सब का हामी नासिर और मददगार हो। आज की शब विलादत जनाब फ़ातिमातुज़ ज़हरा आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। बेहतरीन रात है, बेहतरीन रात जो खुदा ने हमें नसीब की है कि जिसकी सुबह में जनाब फ़ातिमातुज़ ज़हरा इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगी। वो बेटी कि जिसको जो रहमतुल लिल आलमीन के घर में रहमत बनकर आई हैं, वो बीबी कि जिनका नाम फ़ातिमा जो आग से छुड़वाने वाली, वो बीबी जिनके नाम के मायने जो नाम ज़हरा है जिसके मायने है रोशनी। और बीबी की जब इबादत में खड़ी होती थी तो पूरा मदीना मुनव्वर हो जाता था, लोगों को पता चलता था कि इबादत का वक्त हो गया है। वो बीबी के जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाई हैं जनाब खतीजा के घर, तो पूरे मदीने में रोशनी हो गई थी। वो बीबी हैं कि जो सैयदतुन्निसाइल आलमीन बनकर इस कायनात में आई हैं। वो बीबी हैं जिनके लिए आया ततहीर आई। वो बीबी जो आया मुबाहिला में जो है वो जिनकी वजह से मुबाहिला के मैदान को जीता गया। वो बीबी कायनात की जो परवरदिगार आलम ने इतनी बड़ी बीबी, इतनी बड़ी ख़ास तोहफ़ा में अता कर रहे हैं कि जिसके लिए पूरे कुरान में सूरह कौसर जैसी सूरत जो है वो बीबी के लिए भेजी कि जिनकी शान में सूरह कौसर आई। और खुदा ने जब रसूल खुदा मलूल थे तो यही कहा था परवरदिगार ने कि मेरे हबीब तुम मलूल ना हो बल्कि हम तुम्हें कौसर अता करेंगे। ऐसी कौसर कि जो आज पूरी दुनिया पे कौसर मैंने कसरत कि जो बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा की औलाद आज पूरी दुनिया पे छा गई। आप दुनिया के किसी कोने में जाएं आपको सैयद ज़रूर मिल जाएंगे। यानी ये दुआ है, ये उस परवरदिगार की दुआ है। उसने परवरदिगार चाहता था कि जो लोगों ने ताने दिए हैं रसूल खुदा को वो ख़ुद तो अबतर हो जाएंगे, उनका नामो निशान मिट जाएगा, लेकिन खुदा एक बेटी के ज़रिए से कायनात में से बोला रसूल खुदा की औलाद को दुनिया के कोने कोने में पहुँचाएगा। और आज भी देखिए वो बीबी के जो हमारे तमाम आइमा कहते हैं कि हम हुज्जत हैं दुनिया के लिए और हमारे लिए हुज्जत है हमारी माँ फ़ातिमातुज़ ज़हरा। यानी और वो बीबी के जिनके इल्म, जिनके सहीफ़े की रोशनी वो है कि जो सहीफ़ा फ़ातिमातुज़ ज़हरा है जिससे हर आइमा ने अपने दौर में इस्तिफ़ादा किया। उन्होंने कहीं और कोई हमने नहीं देखा कि इल्म हासिल किया हो, लेकिन हर आइमा ने अपनी ज़िंदगी में बताया कि हमें जब कोई मसला होता था, कोई मुश्किल, तो हम सहीफ़ा फ़ातिमा की तरफ जो है वो रजू किया करते थे। वो बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा है कि खुदा ने जिस सहीफ़े को जो सहीफ़ा फ़ातिमा है वो खुदा ने आसमान से भेजा था जो मासूमों के ज़रिए से। और जब वो सहीफ़ा आया और जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा को वो सहीफ़ा दिया तो बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा उस सहीफ़े को पढ़ती थी और मौला अली उसे लिख रहे थे। यानी जो सहीफ़ा पहले लफ्ज़ से लेके आखिरी लफ्ज़ तक मासूम ने लिखा हो, जिसे लाने वाले मासूम हो, जो जिन पर उतारा वो मासूम हो, यानी ये वो सहीफ़ा फ़ातिमातुज़ ज़हरा है कि जिसे हम अगर इस्तिफ़ादा करें तो हम भी अपनी बहुत से मसाइल में उसमें से हमने हल ढूंढ सकते हैं। तो ये वो बीबी हैं कि जिनकी आज शब विलादत है और कल का मुबारक दिन कि जिस दिन बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा इस दुनिया में तशरीफ़ ला रही हैं, ये समझ लें कि हाजतों का दिन है। उस दिन हमें जो है अपने अमाल को दुरुस्त करना, हमने उस दिन बीबी से अहद करना है, या हमने उस दिन जो आपके दिलों में हाजतें हैं, क्योंकि देखिए न्याज का इंतज़ाम करें। ज़रूरी है कि आप बहुत दस्तरखान या 100-200 लोगों को अपने घरों में बुलाएं, लेकिन बीबी की न्याज का एहतमाम करें। थोड़ा सा अपने घर में आप चाहे आप फलों पे न्याज दिलवाएं। बीबी को पसंदीदा फल जो था, बीबी ने जो फरमाइश ज़िंदगी में फ़कत एक दफ़ा, मौला अली की बड़ी ख्वाहिश थी कि फ़ातिमा कभी मुझसे कुछ मांगो, तुमने मुझसे कभी कुछ नहीं मांगा। तो ज़िंदगी में पहली दफ़ा बीबी ने कहा था कि या अली मुझे अनार खाने हैं। तो यानी बीबी का पसंदीदा फल अनार है। जब कल हम अपने घर में न्याज दें तो उसमें अनार को ज़रूर करें। 5 फल रख लें, उस पे आप न्याज दे लें। आप थोड़ा सा कोई खाना बना लें, उस पे न्याज दे लें, या थोड़ा सा आप कोई मीठा बनाएं, उस पे न्याज दे दें। और इस बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा के न्याज देकर और फिर कल का दिन वो दिन है कि जब आप बीबी के लिए 2 रकत नमाज पढ़ें, बीबी से हाजत की नमाज़ पढ़ें और वो बीबी के लिए आप 100 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ें। वो नमाज़ पढ़ के आप बीबी को हदिया करें। 100 दफ़ा दरूद की तस्बीह पढ़ें जो आप जनाब खतीजतुल कुबरा को ज़रूर हदिया करें, क्योंकि बेटी उनके घर में आई है। हम कल माँ को हदिया करके माँ से मांगेंगे तो ज़रूर ऐसा नहीं हो सकता कि जनाब खतीजतुल कुबरा हमें ना अता करें अपनी बेटी। और वो बेटी कि जो कहती थी कि
جب لوگوں نے سوال کیا تھا، عرب کی عورتیں آئی تھیں اور یہ کہتی تھیں کہ خدیجہ سب نے تمہارا بائیکاٹ کیا، تم اکیلی ہوتی ہو، تمہارے ساتھ کوئی نہیں، تو یہ کہتی تھیں کہ میں اکیلی نہیں ہوں، بلکہ میرے شکم میں جو میری بیٹی ہے وہ سارا دن مجھ سے ہم کلام رہتی ہے، میں تنہائی محسوس نہیں کرتی، میں اکیلا پن محسوس نہیں کرتی۔ تو ایسی بیٹی کائنات کی انہیں ملی ہے کہ تو آج کل کے دن ہم اگر رسول خدا سے مانگے یا ہم جناب ختیجۃ الکبریٰ سے مانگے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ رسول خدا کائنات کے رسول کے گھر میں بیٹی بن کر آئی ہے ایسی بیٹی، تو رسول سے اگر ہم مانگیں تو کیا وہ صدقہ نہیں دیں گے، یا ہم جناب ختیجۃ الکبریٰ سے مانگیں گے تو نہیں دیں گے؟ اور پھر اپنی روٹین میں آپ جب بھی نماز پڑھیں اپنی روٹین میں شامل کریں گے 21 دفعہ تو آپ یا مولاتی یا فاطمہ اغیثنی لازمی ہر نماز کے بعد پڑھیں، یہ آپ، اور اس کے بعد آپ جو حاجت مانگیں گے بی بی فاطمہ الزہرا آپ کو وہ عطا کریں گی۔ لیکن کل کے دن آپ 510 دفعہ یا مولاتی یا فاطمہ اغیثنی لازمی پڑھ کر بی بی کو ہدیہ کریں، بی بی سے جو طلب کریں گے انشاءاللہ تعالی ضرور ملے گا، کیونکہ کل ہم کے دن وہ خوشیوں بھرا دن ہے کہ زمین اور آسمان میں جہاں خوشیاں منائی جا رہی ہیں، جہاں کائنات میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں، جہاں پہ خدا نے قرآن میں سورہ کوثر کی صورت میں جو ہے وہ جناب فاطمہ الزہرا کو تحفہ عطا کیا، تو پھر بتائیے کہ جب اتنی کائنات خوشیاں منا رہی ہے تو ہم اگر بی بی سے مانگے، کیونکہ وہ بی بی ہیں کہ جب ہم ان سے مانگیں گے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ بی بی فاطمہ الزہرا میں عطا نہ کریں۔ کل جس کو جس طرح کی مشکل ہے، کوئی اگر بیمار ہے تو اپنی بیماری کے لیے صحت مانگے، اگر کوئی مالی طور پہ پریشان ہے تو وہ اپنے لیے رزق کے میں اضافے کے لیے مانگے، اگر کوئی بھی اولاد ہے وہ اپنی اولاد کے لیے دعا کرے تو یقیناً، اور بے دیکھیے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں پہلے دوسروں کو یاد کریں، کیونکہ بی بی فاطمہ الزہرا کا طریقہ یہ تھا کہ جب وہ نماز فجر پڑھتی تھی تو بآواز بلند وہ اپنے تمام محلے داروں کا پہلے نام لیتی تھی، اور امام حسن نے جب سوال کیا کہ اماں آپ ہمیشہ محلے داروں کا نام لیتی ہیں، اپنے بچوں کا نام نہیں لیتی، تو بی بی نے کہا تھا کہ بیٹا پہلے دوسروں کے لیے دعا کرو، بعد میں اپنے بچوں کے لیے دعا کرے۔ تو بی بی کا طریقہ کار یہی تھا، بی بی ہمیشہ جب مانگتی تھی تو ہمیشہ دعا میں پہلے دوسروں کا نام لیتی تھی۔ تو ہم بھی اگر سنت جناب فاطمہ الزہرا کو اپنائیں کہ ہم پہلے لوگوں کے لیے دعا کریں تو پھر یقیناً وہ بی بی ہم سے خوش اور راضی رہیں گی اور ہمیں وہ ضرور نوازیں گی۔ دیکھیے جب ہم دوسروں کو ویسے بھی اپنی دعا میں یاد رکھتے ہیں تو خدا بھی خوش ہوتا ہے، رسول خدا بھی خوش ہوں گے، جناب فاطمہ الزہرا بھی خوش ہوں گی، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ کل کے دن ہم مانگے کچھ اور ہمیں نہ ملے۔ انشاءاللہ تعالی میری دلی دعا ہے کہ کل جس کو جس طرح کی پریشانی ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی مرض ہے، کوئی مالی پریشانی ہے، کوئی اولاد کی طرف سے پریشانی ہے، یا اور کوئی لڑائی جھگڑے ہے، یا میاں بیوی کے، کل کے دن آپ نے جو ہے وہ بی بی کو بس ہدیہ کریں، درود پڑھ کے آپ جناب ختیجۃ الزہرا کو دیں، 2 رکعت نماز پڑھ کے صبح ہدیہ بی بی فاطمہ الزہرا کو کریں، یا مولاتی یا فاطمہ اغیثنی 510 دفعہ پڑھیں۔ بس آپ بی بی کے لیے کل کے کچھ عمل کریں، ہو سکتا اگر کوئی رکھ سکتا ہے تو وہ روزہ بھی رکھ لے، غسل کرے، پاک و پاکیزہ ہو جائے اور پاک و پاکیزہ ہو کے اپنی بیوی کو پکارے، تو انشاءاللہ تعالی تمام سب کی دلی مرادیں پوری ہوں گی انشاءاللہ العظیم۔ اور بس اسی کے ساتھ اگر آج کی میری یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، لائک کریں، کمنٹس کریں، اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلی کسی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔